الحمد لله الذي كفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعشر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعمل الصالحات وتواصل الحق وتواصل بالصبر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. الله تعالى نے دنیا کو عمل کی جگہ بنایا اور ہر انسان کا موت کا وقت عمل کا ہے. ہر ایک کچھ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کن عملوں سے راضی ہوتے ہیں اس کے لیے پیغمبر دیتے، اور پھر آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت تک کے لیے رسول بنا کر دیتے. تب انسانوں کی دنیا آخرت کی کامیابیاں پیغمبر کے اعمال میں ہیں. کہ پیغمبروں کا پہلا عمل کلمہ ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. جو کلمے کو دل سے حق مان کر پڑھے گا، دل میں ایمان کا نور بنے گا. پھر جتنا کلمہ پڑھے گا، قرآن پڑھے گا، نمازیں پڑھے گا، ان عملوں سے نور بڑھتا رہے گا. جب دل نور سے بھر جائے گا، پھر اس کا نور اوپر جائے گا. جس کے دل کا نور آسمان تک پہنچ جائے گا، تو اس کی دل کی توجہ ہر وقت اللہ کی طرف ہوگی کہ اللہ کا حکم کیا ہے، پیغمبر کی سنت کیا ہے. ہر وقت پیغمبر کے سنت پر عمل کرو. تو پہلا عمل ہے کہ خود بھی کلمہ پڑھنا اور باقی لوگوں کو دعوت کا موقع ہو تو ان کو بھی کلمہ کی دعوت دینا. کچھ سے کلمہ بھی سننا، قریب جو بیٹھے ہیں کہ تم بھی کلمے کو پڑھو، کیونکہ کلمے کے الفاظ جو ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، الفاظ سے ہی پڑھ کر دل سے حق مانے گا، دل میں ایمان کا نور اللہ دیں گے. اور جو کلمے کو صحیح نہیں پڑھے گا، جو کلمہ پڑھے گا الہ الہ الا اللہ، پھر یہ کلمہ نہیں ہے، اس طرح پڑھے گا تو مرنے کے بعد ہمیشہ دوزخ کی آگ میں جائے گا. جو کلمے کو نہیں مانے گا، اسباب میں لگ جائے گا، کفر پر رہے گا، تو اس کے بھی مرنے کے وقت فرشتہ خبر دیتا ہے کہ انہیں پیغمبر کا کلمہ نہیں پڑا، اسباب بنائے، اب تجھے دوزخ کی آگ میں لے جائیں گے. یہ سن کر اس سے لوگ نکلنے نہیں چاہتا کہ دوزخ میں جاؤں گا،
परीक्षित खेल कर उसके लोगों ने काम कर लोगों की आत्मा डाल दिया, उसकी कमर बनाकर जहाँ दफन करते हैं उसकी कमर पर भी लोगों का आजाब आ जाता है। बाकी जो कर्मी को हक मान कर पढ़ता है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, दिल में ईमान का नूर बनता है, फिर कुरान पढ़ता है, नमाज़ें पढ़ता है, इन अमलों से भी नूर पड़ता है। जब दिल में उसे भर जाता है फिर उसका नूर ऊपर जाता है, जिसके दिल का नूर आसमान तक पहुँच जाता है तो उसकी दिल की तवज्जो हर वक्त अल्लाह की तरफ होती है कि अल्लाह का हुक्म इस वक्त क्या है, पैगंबर की सुन्नत क्या है। अल्लाह सुनता है तो दिल में आता है कि अब फौरन मस्जिद में जाकर नमाज पढ़ो, तो जितने कदम चल कर मस्जिद में जाएगा नमाज के लिए उसका भी सवाल होगा, और जमात के साथ नमाज पढ़ेगा उसका भी सवाल 27 दर्जे नमाज का सवाल ज्यादा होगा। दिल का नूर भी बढ़ेगा, जन्नत की नींद फिर भी अल्लाह देंगे, और जो असबाबों में लग जाएगा, जैसे आजकल पहले घोड़े का दुम्बर सवार होते थे, अब काले बस हैं जहाज बना ले, जो असबाब ज्यादा बनाएगा मौत तक कलमा नहीं पड़ेगा तो उसकी मौत के वक्त फरिश्ता बताता है कि तुमने अल्लाह के रजा के अमल नहीं किए, अब तो दो वक्त भी आग में ले जाएंगे। ये सुनकर उसके रूह निकलना नहीं चाहता, फरिश्ता है कर्म करते हैं उसकी रूह को तो वक्त की आग में डालते हैं। इसलिए दुनिया में रहमतें बरकतें हैं पैगंबर का कलमा पढ़ने से, पांचों नमाज़ें पढ़ने से, कुरान पढ़ने से, और दावत वाले आमाल में अल्लाह के रास्ते में वक्त लगाने से। 3 दिन अल्लाह के रास्ते में लगाएगा सवाल महीने का होगा, और 40 दिन या 4 महीने की नमाज के साथ लगाएगा तो स्वाद और ज्यादा होगा। जिसके 4 महीने लग गए तो फिर अल्लाह ने माल दिया मुल्कों की नमाज बनाकर मुल्कों में जाएगा। तो सहाबा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया गया कब सारी दुनिया वालों को कलमा पढ़ाओ, जो मौत से कलमा नहीं पढ़ेगा लोगों की आग में जाएगा। अल्लाह की रहमत हम पर ही उन पर आएंगे जो खुद भी कलमा पढ़े हैं, नमाज़ पढ़े हैं, और लोगों को भी सुन्नत अमल पर कायम करने के अल्लाह के रास्ते में वक्त लगा। 3 दिन की जमात बनाकर अल्लाह के रास्ते में वक्त लगाएंगे सवाब महीने का होगा, और साल में 4 महीने अल्लाह के रास्ते में जमात बनाकर लगाएंगे उसका भी सवाब बड़ा होगा। सहाबा का हाल यही था कि आपने फरमा दिया था हज के मौके पर कि हम सारी दुनिया वालों को कलमा पढ़ाओ, नमाजों पर कायम करो, तो अल्लाह की बड़ी रहमतें तुम पर आएंगे। तो सहाबा आपके फरमान सुनकर अक्सर
خمس أضعاف مهنة ذاك أضعاف سكون زادا لك رأس مال ذاك وطلق جزء ساری دنیا میں دین بولتا ہے سابا کی محنت سے پر بیس میں فرمایا کہ دو دن اولاد کے مطابق اللہ کے راستے میں وقت لگائے گا قیامت میں اللہ ان کے ساتھ اس کو شامل کریں گے اعلیٰ جنت میں پیغمبر ہوں گے کہ پیغمبروں کے کل والی جنت میں اللہ ان کو پہنچائیں گے جو پیغمبروں کے اعمال میں اللہ کے راستے میں وقت لگاتے تھے حدیث میں بتا دیا کہ جو اعمال میں جن اولاد کے مطابق اعمال میں وقت لگائے گا قیامت میں اللہ ان کے ساتھ اس کو شامل فرما دے گا اور پھر قیامت کا حال آتا ہے کہ قیامت کے قریب لوگ اسبابوں میں لگ جائیں گے جیسے آج کل دنیا میں پہلے لوگ گھوڑے قدم پر سوار ہوتے تھے ہم کاریں بسیں جہاز بنا رہے ہیں اسباب بڑے بنا رہے ہیں اکثر ملکوں میں کلمہ نہیں پڑھتے کافر بن کر اسباب بنا رہے یہ آتا ہے کہ قیامت کے قریب بھی لوگ اسباب میں لگ جائیں گے اعمال چھوڑیں گے قیامت کے قریب حال اتنا ہو جائے گا مسجد میں کوئی نماز نہیں پڑے گا جن کے جانوروں کا مکان نہیں ہوگا وہ جانور مسجد میں باندھے گا کسی گھر والا باپ کلمہ پڑے گا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اس کی اولادیں سب کلمہ نہیں پڑھیں گے وہ اعتراض کریں گے اس کلمے کا کوئی فائدہ نہیں اسے کیوں پڑھتے ہو کیونکہ کلمہ 100 دفعہ پڑھے 1000 دفعہ پڑھے کوئی فائدہ نہیں آتا تو قیامت کے قریب باپ کہے گا کہ یہ کلمہ حق ہے اس لیے میں اس کو پڑھوں گا قیامت کے قریب مسجد میں نماز کوئی نہیں پڑھے گا یہ ان کے جانوروں کا مکان نہیں ہوگا وہ جانور مسجد میں باندھے گا پھر کسی گھر والا باپ کلمہ پڑھے گا اولادیں اعتراض کریں گے اس کلمے کے میں کوئی فائدہ نہیں ہوتا اسے کیوں پڑھتے ہو بار بار باپ کہے گا کہ اللہ راضی ہوتے ہیں کلمہ پڑھنے سے اس لیے کلمہ پڑھتا ہوں تو حدیث میں آتا ہے کہ جب تک کچھ لوگ کلمہ پڑھتے رہیں گے نماز تو کوئی نہیں پڑھے گا جانور مسجد میں باندھے گئے تو کسی گھر میں کوئی کلمہ پڑھے گا اولادیں اعتراض کریں گے اس کلمے میں کوئی فائدہ نہیں کیوں پڑھتے ہو تو باپ کہے گا کہ اللہ راضی ہوتے ہیں کلمے سے اس لیے پڑھتا ہوں کہ جب تک کچھ لوگ کلمہ پڑھتے رہیں گے دنیا باقی رہے گی جب ایک آدمی دنیا میں کلمہ پڑھنے والا رہ گیا باقی فوت ہو گئے اس ایک کلمہ پڑھنے سے دنیا باقی ہو گئی جس دن اس کی موت کا وقت آ جائے گا جب ایک کلمہ پڑھتا تھا فوت ہوا اسی وقت قیامت شروع ہو جائے گی وہ فرشتے کی آواز ہوگی اس کا نام سواد کے ساتھ سور ہے اس میں آواز کرے گا شروع میں آواز ایسی ہوگی جو مکانوں کے اندر ہے وہ سمجھے گا میرے مکان کے باہر کوئی آواز کر رہا ہوں
फिर बाबा व्यक्ति सख्त हो गए, सारी जमीन हिलने लग जाएगी, मकान हिलेंगे तो सब मकानों से पानी लेकर छत ऊपर गिर जाएगा। लेकिन बाबा जब कलमा पढ़ने वाला कोई नहीं रहा, सब पर मौत बन जाएगी, सारे मर जाएंगे। फिर दुनिया खत्म हो जाएगी, सारे मर जाएंगे, फिर क़यामत का हिसाब शुरू होगा। अल्लाह का हुक्म होगा सब निकलो, तो जिन्होंने मौत का कलमा नहीं पढ़ा वो सारे मर जाते, नंगे होंगे, कपड़ा नहीं होगा। किसी ने कहा बड़ा शर्म होगा, फरमाया सामने दो रखी आग होगी, सबकी फिक्र होगी, इस आग से कैसे बचेंगे। तो जिन्होंने मौत का कलमा नहीं पढ़ा वो सब दो रखी आग में डाले जाएंगे, वो अलग अलग दो रखी आग पर रास्ता बना देंगे। पैगम्बर और जो पैगम्बरों के अमल करते हैं उस रास्ते पर चल कर जन्नत में जाएंगे, अलग जन्नत में पैगम्बर होंगे। फिर जो पैगम्बरों वाले अमलों पर और लोगों को अमलों पर लाने की कोशिश करते थे वो पैगम्बरों के कुलों वाले जन्नत में होंगे। जन्नत में अलग अलग के नींद के होंगे, खाने पीने रहने के, और पैगम्बर की ज्यादात होगी बड़ी नेमत, अल्लाह ताला की ज्यादात होगी तो बड़ी नेमत होगी। तो जन्नत वालों के लिए ऐलान हो जाएगा, अब जन्नत में हमेशा जिंदा रहोगे, कभी मौत नहीं आएगी, हमेशा जवान रहोगे, कभी बुढ़ापा नहीं आएगा, हमेशा सेहत में होगे, कोई बीमारी नहीं आएगी। और जन्नत में अक्सर जब दूध की नहरें, शहद की नहरें, शराब की नहरें होंगे और बाल होंगे फल के, वो अल्लाह की मेहमानी होगी। जबकि जिसने मन के खाने का इरादा करेगा दरख्त के फल का, तो अल्लाह के हुक्म उसकी टैन ही उसके सामने आ जाएगी, उसे फल खाएगा, फिर टैन में फल जाएगा, दरख्त में जाएगा। और दूध की नहरें होंगे, शहद की नहरें होंगे पीने के लिए, तो ऐलान हो जाएगा कि अब जन्नत में हमेशा जिंदा रहोगे, कभी मौत नहीं आएगी, हमेशा जवान रहोगे, कभी बुढ़ापा नहीं आएगा, हमेशा सेहत में होगे, कोई बीमारी नहीं आएगी। तो जन्नत के नियमें हमेशा के लिए हैं, कोई नियमत खत्म नहीं होगी। बड़ी नेमत है पैगम्बर की ज़ियारत होना, अल्लाह ताला की ज़ियारत होना, ये बड़ी नेमत है। आला जन्नत में पैगम्बर होंगे, तो जो पैगम्बरों के अमाल में वक्त लगाते थे पैगम्बरों के सुन्नत के मुताबिक, तो वो पैगम्बर के कुलों वाले जन्नत में होंगे। और जन्नत में नेमते होंगे, अक्सर बाल होंगे फल वाले, दूध शहद शराब भी नहरे होंगे, और बड़ी नेमत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत होना। और ऐलान होगा कि अब जन्नत में हमेशा जिंदा रहोगे, कभी मौत नहीं आएगी,
ہمیشہ سے ایسے ہو گئے، کبھی بیماری نہیں آئے گی، اور یہ جنت کی نعمتیں اللہ کی مہربانی ہے، یہ نعمتیں ہمیشہ کے لیے ہوں گی۔ اور بڑی نعمت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہونا، تو باقی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے آخری پیغمبر بنا کر بھیجا، آپ کے پاس کوئی پیغمبر نہیں آئے گا، پیغمبروں والے کام مسلمانوں کے جمع کر دیے کہ خود بھی ساری باتوں میں معلوم پڑھو، سنت عمل کرو، کوئی سنت عمل چھوڑ رہا ہے، نماز کبھی کبھار کرتا ہے تو اس کو توبہ کرا کر نمازوں کا پابند بناؤ، کیونکہ جو نماز کرا کر کے مرے گا، ایک نماز کا عذاب 2,88,00,000 سال آگ میں جلے گا۔ اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ اپنی بسی بندی مشورہ کرے کہ کسی گھر میں کوئی نماز قضا نہ کرے، اور پھر ہر مہینے میں سرے کی جماعت بنا کر دوسری بسی میں جا کر محنت کریں کہ ساری بستی سنت عمل کا اہتمام کرے، اور فرضوں کے بعد دعا قبول ہوتی ہے تو اس وقت دعا مانگنا کہ اللہ سارے مسلمانوں کو نمازوں کی پابندی کرنے کے لیے قبول فرمائے۔ کوئی کافر ہے تو اس کو کلمہ پڑھائے، جو کلمہ پڑھ لے پھر اسے نماز سکھلا، کیونکہ جو کفر پر مرے گا تو مرنے کے بعد ہمیشہ لوگوں کی آگ میں جائے گا۔ آپ نے حج کے موقع پر فرما دیا تھا کہ ساری دنیا والوں پر رحم کا معاملہ کرو تو اللہ کی بڑی رحمتیں تم پر آئیں گے۔ جو ساری دنیا والوں کو امر پر لانے کی محنت نہیں کرے گا تو اس پر اللہ کی خاص رحمتیں نہیں آئیں گے۔ باقی جب بھی کسی سے بات کرنا ہو تو قرآن کی سورت میں امروں کا جو ذکر ہے اس سورت کو پڑھ کر امروں کا بیان کرے، وہ سورت یہی ہے کہ والعصر بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ ترجمہ ہے کہ زمانے کی قسم، اشارہ ہے کہ پہلے زمانے کی طرف توجہ کرو، عام انسان جو کلمہ پڑھنے پر نہیں آئے وہ مرنے کے بعد عذاب نہ جائے، اور جنہوں نے کلمہ پڑھا نماز کبھی پڑھتے کبھی نہ قضا کرتے تو قضا کر کے مرے تھے، ایک نماز قضا کرنے پر 2,88,00,000 سال دوزخ میں جلے گا نماز قضا کرنے پر۔ تو جو خود بھی نمازوں کی پابندی کرے گا، کافر ہے اسے کلمہ پڑھائے گا، جو کلمہ پڑھ لے اسے نمازیں سکھلائے گا، اور جو کلمہ پڑھنے والا کبھی نمازیں قضا کرتا ہے اسے توبہ کرائے گا، کیونکہ نماز اللہ کے رضا کے اعمال کلمہ اور نماز میں ہے۔ یہ بھی سمجھانا کہ سب نعمتیں اللہ نے دی، جب بچہ ماں کے پیٹ میں بنتا ہے ماں نہیں بناتی، اللہ بناتے ہیں،
अल्लाह ताला बोलने के जबान देते हैं, सुनने के कान देते हैं और देखने की आंखें अल्लाह देते हैं, काम करने के हाथ अल्लाह देते हैं, चलने की टांगे अल्लाह देते हैं। और जमीन पर जितनी नियमतें इंसानों के खाने पीने रहने की बनती हैं, सब अल्लाह के हुक्म से बनती है। जिस अल्लाह ने नियमतें दी उसके रजा वाले आमाल हर वक्त करना है। और महीने में तीन दिन की जमात मंगाकर दूसरी पसी वालों पर मेहनत करे और फिर चार महीने या 40 दिन की तैयारी करें तो तबलीगी मरकज में जाकर तस्वीर कराए। और जिसके 4 महीने लग जाए अल्लाह माल दे तो वो मुल्कों की जमात बनाकर मुल्कों में जाए। साबत हाल यही था, आपने हज पर फरमा दिया था अब सारी दुनिया वालों में जाकर कलमा पढ़ाओ, जो कलमा पढ़े उसे सुन्नत का माल के पाबंद बनाओ, सुन्नत का माल सिखलाओ। तो अल्लाह की बड़ी रहमतें उन पर आएंगे जो बाकी लोगों को अमाल पर तैयार करने में वक्त लगाएंगे। क्योंकि जो नमाजे कभी पढ़ेगा कभी कदा करेगा तो एक नमाज कदा करने पर 2,88,00,000 साल आग में जलेगा। दुनिया के आग पर कोई उंगली रख सकता है? उंगली नहीं रख सकता। दोजर की आग तो कितनी सख्त है। जो मौत का कलमा नहीं पड़ेगा वो हमेशा दोजर की आग में जलता रहेगा मरने के बाद। और ये भी हाल आता है कि क़यामत के करीब के जमाने में लोग का माल छोड़ेंगे, असबाब में लग जाएंगे। क़यामत के करीब मस्जिद में कोई नमाज नहीं पड़ेगा जिससे जानवरों के बांधने का मकान नहीं होगा, वो मस्जिद में जानवर बांधेगा। क़यामत के करीब किसी घर वाला बाप कलमा पढ़ेगा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, बेटे कहेंगे इस कलमे का कोई फायदा नहीं, क्यों बार बार पढ़ते हो? क्योंकि कलमा 100 दफा पढ़े हजार दफा कोई फायदा नजर नहीं आता। तो क़यामत के करीब कोई बाप कलमा पढ़ेगा और आगे एतराज करेंगे तो बाप कहेगा कि अल्लाह राजी होते हैं कलमा पढ़ने से, इसलिए पढ़ता हूँ। तो जब तक कलमा पढ़ने वाले दुनिया में होंगे दुनिया बाकी रहेगी। नमाज कोई नहीं पढ़ेगा, जहाँ मस्जिद होगी कई जिनके जानवरों का मकान नहीं होगा वो जानवर मस्जिद में बांधेगा, खराबी हो जाएगी। कोई कलमा पढ़ेगा बैठे इतराज करेंगे ये कलमा क्यों पढ़ते हो, इसका कोई फायदा नहीं, क्योंकि कलमा 100 दफा पढ़े कोई फायदा नजर नहीं आता। जो बाप पढ़ेगा वो कहेगा कि इस कलमे से अल्लाह राजी होते हैं इसलिए पढ़ता हूँ। तो जब तक कलमा पढ़ने वाले दुनिया में होंगे दुनिया बाकी रहेगी। जब कलमा पढ़ने वाले मर जाएंगे तो फिर क़यामत शुरू हो जाएगी, वो फरिश्ते की आवाज होगी। शुरू में आवाज ऐसी होगी हर एक समझेगा मेरे मकान के बाहर कोई आवाज कर रहा। फिर वो फरिश्ते की आवाज इतनी सख्त होगी सारे मकान
इतने लग जाएंगे मकान देंगे सब बातेंगे कि छत ऊपर गिरेगा तो फिर वह बात इतनी सख्त होगी जब कलमा पढ़ने वाला कोई नहीं रहा सारे मर जाएंगे फिर क़यामत का हिसाब शुरू होगा सब निकलो तो जो कलमा पढ़ते हैं नमाज़ पढ़ते उनके कब्रों में जन्नत की नेमतें थी वो सब लिबास पहने हुए होंगे तो जिन्होंने कलमा नहीं पढ़ा वो सारे मर्द औरतें नंगे होंगे और सामने दौलत की आग होगी सबकी फिक्र होगी शायद से कैसे बचेंगे जो अमल करते थे उनके लिए दौलत के ऊपर उधर रास्ता बना देंगे इस रास्ते पर जन्नत में जाओ और जिन्होंने कलमा नहीं पढ़ा सब नंगे होंगे दौलत की आग में डाले जाएंगे जन्नत के आधा दर्जे पर पैगम्बर होंगे तो जो पैगम्बरों के अमल खुद भी करते थे औरों को भी तैयार करते थे वो पैगम्बरों के कुलों वाले जन्नत में होंगे इसलिए सब नियत करेंगे साबा के तरीके पर अल्लाह के रास्ते में वक्त लगाएंगे जिनके चार महीने लग गए दो साल के चले लग गए वो मुल्कों की जमात बनाकर मुल्कों में जाएंगे बाकी जमात के बाद दुआ करना कि अल्लाह हम सबको साबा के तरीके पर सुन्नत अमल के लिए कबूल फरमाए अब वक्त जितना बाकी है उसमें जिक्र करते रहे अजान तक असर के बाद ध्यान खत्म हो जाए तो फिर जिक्र करते रहे अल्लाह कबूल बना सब दिन बना कर बैठे